जरूर जरूर हर महीने 3 दिन करूंगा, 2 हाथ उठा लेते हैं। और दिल में यह कि हाथ नहीं उठाएंगे तो यार ये लोगों को तरकीब नहीं मिलेगी, अपने तो सुस्ते यार, अपने हाथ उठा लेते हैं, दूसरों को तरकीब मिलेगी। यार दूसरे की मिली कि नहीं मिली, तेरा बेड़ा गर्क हो जाएगा। वादा खिलाफी काहे को करते, चुप हो जा, नहीं जाना ना। कभी जिंदगी में भी अगर काफिले में सफर नहीं किया तब भी गुनाहगार नहीं होंगे। तो ये जो जान के हाथ उठाते हैं ना, ये फंस जाएंगे। जबकि नीयत नहीं है, ये तय है कि मैं नहीं जा सकता यार, इस महीने के नियत कर रहा हूं, मेरी ये मसरूफियत, तो वो तो अम्मी बीमार, तो सर्विस, तो छुट्टी नहीं। ठीक है, मजबूरियां हैं, लब्बैक, समझता हूं मजबूरियां, तो झूठा वादा मत करो। आपको इसरार कर रहा है ना अगला, तो करने दो उसको। हाँ, गन पॉइंट पर अगर आपको ले ले कि हाँ बोलो, तो अब भी आप यूं देखोगे ये वाकई फायर कर देगा, तो अब ठीक है, आप झूठ बोल दो कि जरूर आऊंगा, तो अब गुनाहगार नहीं होंगे। ये एक मिसाल दी मैंने कि वो ऐसी कैफियत में इकराह की सूरत इसको बोलते हैं। तो अब जब इकराह की सूरत पाएगी तो ठीक है, अब झूठ बोलना गुनाह नहीं होगा, जबकि झूठ बोलने से जान बच सकती है। पापा, ये आप जो माशाअल्लाह झूठ के हवाले से, वादा खिलाफी के हवाले से जो ज़हन दे रहे नहीं करना चाहिए, इसके बारे में वहीदात भी आपने बताई। अगर दूसरी समत अगर ज़रा वहाँ भी कुछ समझा दिया जाए कि बातों का दबा अगला जान पर ऐसी आता है कि उसको नहीं बोलना चाहिए झूठ, नहीं वादा खिलाफी, वो ऐसा वादा करना चाहिए नहीं, लेकिन सामने कोई किसी किस्म का भी हो, ज़रूरी है वो नेकी की दावत देने वाला ही हो, किसी भी मामले में बाज़ों का समझाने वाला या नियत करवाने वाला, कहीं पर आमादा करवाने वाला इस कदर जोर देता है कि वो मना भी नहीं कर सकता, तो वो खामा फिर उसको उधर उधर की हाथ पर चलाना पड़ते हैं। तो अगले को, सामने वाले को भी, सामने वाले की नफ्सियात को, इसके औकात को या उसकी मजबूरी को, मिसाल के तौर पर जैसे आपने कहा कि मैं समझता हूँ आपके घर की परेशानी है, मैं समझता हूँ कि आपका ये मसाइल हैं, लेकिन अब आ लो यार, आ जाओ यार, कोई मसला नहीं यार, मैं समझता हूँ आप बहुत तकलीफ में हो, अल्लाह ताला आपकी तकलीफ आसान करे, अब आ जाओ यार प्लीज यार, आप जबान दे दो, आ जाओ। इसमें बाबा वो फंस जाता है। नहीं यार, ये देखो, इसमें मैं आपसे थोड़ा इख्तलाफ करूंगा। अब अगर अपने ये बोलेंगे ना तो ये फिर किसी को दावत भी नहीं देंगे। इसलिए हम अपना काम करते रहें, अगले पर वाजिब है कि वो गुनाहों से अपनी हिफाजत करे। अब मिसाल के तौर पर वो गुज़श्ता सहरी में भी मेरे पास कुछ ईसाई भाई थे, कुछ 15-20 ईसाई भाई थे, तो मैंने वो काफिले की इनको तरगीब दी। हूँ काफिले वाला, मैं खुद सफर नहीं करता काफिले में, सीधी बात है। और जैसे मैंने काफिले में सफर किए, ऐसे काफिले में सफर आपने शायद किए ही नहीं होंगे। उस वक्त कोई हमको मतलब आकर वो, समझे, जिस तरह हम सफर करते हैं, धूप में पड़े रहते, तो हमको पता है, यूं भी था और यूं भी था, सब कुछ था। तो मैंने बाद ईसाई भाई तैयार नहीं हो रहे, तो एक से जैसे तो उन्होंने कहा कि मेरे घर में वो हम 2 ही हैं और वो अकेली होती हैं, इसलिए मैं तो सफर नहीं कर सकता। तो अब वो मेरे पास इस वक्त जैसे तशरीफ लाए 1800 किलोमीटर सफर करके। मैंने कहा आप जो यहाँ आए हो, अच्छा आना जाना, कुछ दिन रहना, तो ये क्या, फिर कहीं दावत में जाते कि नहीं, जरा मैयत में जाते कि नहीं, अपना काम होता जाते नहीं, या 25 का डंडा लेकर 25 घंटे वो दरवाजे पर पहरा देते हैं, सब कोई नहीं करता, काम धंधा नौकरी। तो यार खाली काफिले ही के लिए वो अकेली हो जाती है, यानी ये होता है इज्तिमा के लिए भी। ये मेरा आज का नहीं, जब से दावत इस्लामी बनी है ना, तब से तजुर्बा है। यार वो यूं है, अम्मी अकेले होती है, अब्बू अकेले होते हैं, अम्मी बीमार है, तो यार जुमेरात को इज्तिमा की दावत दो तो अम्मी बीमार है, बोलते अब्बू बीमार है, ये है तो बीवी बीमार है, तो बच्चा बीमार है। तो यार ये खाली मैं इज्तिमा की दावत दूं उन्हें वो बीमार हो जाए, जुमेरात को इज्तिमा का टाइम हो, मगरिब की अजान होते उसकी बीमारी शुरू हो, और जब इज्तिमा की दुआ में वो हाथ फिर जाए चेहरे पर तो उसकी वो तंदुरुस्त हो जाए, तुम जाकर दोस्तों में होटल में दोस्तों के साथ बैठ जाओ, सारा दिन भटकते रहो, नोटें गिनते रहो, सैरो तफरी के लिए जाओ, पिकनिक के लिए जाओ, शादी में मुर्गियां खाने के लिए जाओ,
تو تمہاری امی بیمار نہیں ہوتی. خالی ہفتے میں ایک بار تم کو بولتا ہے 1 گھنٹے کے لیے آ جاؤ, 2 گھنٹے کے لیے آ جاؤ, تو امی بیمار ہے. تو یہ آپ کے ساتھ بھی ظاہر ایسا ہی ہوتا ہوگا. لوگ اس طرح بیچارے بولتے ہیں. اب یہ خدا بہتر جانے کون سچ بولتا ہے کون جھوٹ بولتا ہے. اب امی بیمار ہے تو تھوڑی امی کے سرانے کھڑے رہتے ہیں یار, ہے نا. ایسے ایسے قصے ہیں کہ میں آپ کو کیا بتاؤں. وہ پرانا ایک بیچارہ, وہ بھی اسلامی بھائی تھا, بولے میری ماں بوڑھی ہو گئی ہے, اپنے ہاتھ سے کام کرتی ہے, دیکھا نہیں جاتا, اب دعا کریں میری شادی ہو جائے, کوئی بس وہ ایسا ہو جائے کہ میری ماں کی وہ کچھ ہاتھ بٹاتی رہے. چلو خدا خدا کر کے شادی بھی ہو گئی. نتیجہ کیا ہوا؟ ساس بہو کی مورچہ بندی ہوئی, وہ بیوی کو لے کر الگ رہ گیا. اب امی بیچاری بالکل لٹک گئی. یہ بھی ہوتا ہے. تو بیچارے بولتے ہیں بس. اللہ تعالیٰ بول اور قول اور ہمارے دل کو ایک کر دے, ظاہر و باطن ایک کر دے. تو اس لیے وہ کوئی اگر مجبوریاں بیان کریں تو اس کو کنوینس کرنے میں حرج نہیں ہے. تو محبت سے پیار سے کنوینس کریں کہ ان کے پاس ٹائم نکل سکتا ہے. سب کے پاس نکلتا ہے ٹائم. لیوز ہوتی ہیں, چھٹیاں ہوتی ہیں, نوکریات جو ہوتے ہیں ان کے پاس چھٹیاں ہوتی ہیں, چھٹی کے دن آتے ہیں ان کے پاس. جیسے اب عاشورے کی عام طور پہ چھٹی 9, 10, 7 میں اتوار بھی ہے. جمعے کو عاشورہ ہے غالباً, جمعے کو 8 محرم ہے, جمعرات پہلی, جمعہ 9 اور ہفتہ 10. 3 چھٹیاں یک مشت آ رہی ہیں. جمعہ نہیں, ہفتہ چھٹی نہیں ہوگی نا, 11 محرم کو چھٹی نہیں ہوتی. ایک دن چھٹی کر لے تو 3 دن کی چھٹیوں کا قافلہ مل سکتا ہے. عاشورہ 10 تاریخ, 11 کی چھٹی نہیں ہے, اتوار کی چھٹی ہے. پھر بڑے شہروں میں تو یہ چھٹی کرتے ہیں لوگ, چھوٹے شہروں میں دیہاتوں وغیرہ میں جمعے کو لوگ چھٹی کرتے ہیں. البتہ جو سرکاری چھٹی ہمارے یہاں یہ اتوار کو ہے پاکستان میں. تو اس لیے وہ ایک دن کی چھٹی کر کے یار 3 دن کا قافلے میں سفر کر لو. چلو آپ ہی کر لو یار, کسی کو کہاں منانے جائیں گے, آپ تو مان جاؤ. کون کون انشاءاللہ یہ 3 دن مدنی قافلے میں؟ سبحان اللہ, دیکھو کتنے صاحب تیار ہوئے, ماشاءاللہ. سبحان اللہ. بابا لگ گیا تو صبح 12 دن کے قافلے بھی سفر کر رہے بابا. آج صبح فجر کے بعد. ان میں بھی تو ہوں گے یہ 12 دن والے بھی, کوئی ہے کہ نہیں 12 دن والے؟ سبحان اللہ, بہت تھوڑے ہیں. ہمت کرو یار. یہ چھٹیاں آپ نے گنتی کروائیں, کچھ اتواریں آ رہی ہیں بابا, تو مدینہ ہو جائے 12 دن. ہاں اتواریں تو اس میں آئیں گی بیچ میں, ایک اتوار آئے گی, 2 آئے گی 12 سمیت, 12 تاریخ سمیت 2 اتوار ملے گی, ایک عاشورہ ملے گا, 3 دن تو چھٹیاں ملیں گی. یہ تو بظاہر تو ہیں. پھر کچھ نہ کچھ ہمارے ملک میں تو 9, 10 دونوں چھٹی ہوتی ہے, اللہ گلا تو پھر چھٹی مل جاتی ہے. وہ 9 محرم اور 10 محرم, اللہ کرے اس حوالے سے ہم کو چھٹی نہ ملے. ہم کو چھٹی نہیں چاہیے, اللہ گلا والی چھٹی نہیں چاہیے ہم کو. مطلب آفیشلی جو چھٹی ہے وہ چاہیے, ٹھیک ہے نا. تو 3 چھٹیاں تو موجود ہیں اپنے پاس. جمعے کو 10 ہے نا, تو 11 ہفتہ تو 12 ہو سکتا ہے. بدھ جمعرات جمعہ قافلے جائیں بابا 8, 9, 10 محرم کو. یہ بھی ممکن ہے. جو یوں کر سکتا ہے یوں کر لے, یوں کر سکتا ہوں کر لے, آپ کے کلی اختیارات ہیں. 12 دن میرے کو دے دیں, ہمت کریں. 12 دن مانگ رہے ہیں بابا یار. یہ ادا مرشید اور کیا کیا بوٹ پکڑ کے بیٹھے ہوئے, سب بوٹ بھی نیچے ہو گئے ان کے. بوٹ تو اٹھا لو یار بھائی. نہیں تو انہوں نے نام نہیں لکھا نا, ادا مرشید سے کیا پتا کہ کون کس کو یہ مرشد بول رہے ہیں, کوئی واضح نہیں ہے نا. تو اس لیے وہ پردہ تو ہے نا. چینل والوں, مدنی چینل ہوں گے, مطلب کوئی ان کا پیر ہوگا جس کی ادا پر یہ مر مٹنے کی بات کرتے ہوں گے. مجھے تو یہ مر مٹنے, میرے لیے تو مر مٹیں گے مسئلہ ہو جائے گا. میں بولوں موبائل رکھ دو تو یہ بولے نہیں, یہ تو 2 رکھے ہیں میں نے, اس کے بغیر تو گزارا نہیں ہے, تو مشکل ہو جائے گا. تو ادا مرشد پر چلنا دشوار ہے. تو یہ نام نہیں ہونا چاہیے. اگر میری نسبت ہے تو یہ نام نہیں ہونا چاہیے کہ اس کو نبھا نہیں سکیں گے آپ. بارہ دن. سبحان اللہ. پیچھے سے آواز آئی اس طرح بھائیوں کی, جمعے سے 12 دن سفر کریں گے. کتنے اس طرح بھائی؟ ایک ہے. سبحان اللہ. ادھر بھی ہیں ماشاءاللہ, کافی ہے, 10, 12 تو ہوں گے یار.
الحمدللہ. واہ